बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्राइम टाइम बुलेटिन के साथ मैं हूँ महविश निसार। मैं हूँ आपके साथ यासिर रशीद और मैं हूँ इशाल सुलेमान। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। नाजरीन, तौहीन अदालत केस में डेप्यूटी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर मंडी बहाउद्दीन को गिरफ्तार कर लिया गया। कंज्यूमर कोर्ट ने डेप्यूटी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर मंडी बहाउद्दीन को 3 माह कैद की सजा भी सुना दी है। अदालत ने मुल्जिमान को डिस्ट्रिक्ट जेल गुजरात भेजने का हुक्म भी सुना दिया। इसी खबर की तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा 92 न्यूज़ शाहिद आतिफ से। शाहिद, हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि जिले के दोनों बड़े अफसरान पर क्या इल्जामात हैं जिनकी बिना पर उन्हें गिरफ्तारी के साथ कैद की सजा भी सुना दी गई। जी बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज कंज्यूमर कोर्ट मंडी बहाउद्दीन रो अब्दुल जब्बार की अदालत में एक शहरी ने दरख्वास्त दायर की कि वाटा कॉलोनी सरकारी क्वार्टर की अलाटमेंट मेरे नाम पर थी, जिससे दिल्ली इंतजामिया ने मेरी अलाटमेंट पर एक और सरकारी टीचर को अलाट कर दी, जिस पर मोहतरम अदालत ने मुतअद्दिद बार डीसी और एसी को नोटिस भिजवाए, मगर अदालत के हुक्म की तामील न की गई और अपनी जगह पर क्लर्क राना महबूब को अदालत भेज दिया, जिसने अदालत के साथ बदतमीजी की और अदालत के इख्तियारात को चैलेंज किया, जिस पर अदालत ने राना महबूब को डिस्ट्रिक्ट जेल मंडी बहाउद्दीन भेज दिया और आज डीसी मंडी बहाउद्दीन तारक अली बसरा और एसी इम्तियाज बेग को जाती हैसियत पे जवाब तलबी की गई थी, जिस पर अदालत को मुतमिन न कर सके। अदालत ने दोनों अफसरान को हद तक अमीज रवैये पर 3 माह कैद की सजा सुनाकर डिस्ट्रिक्ट जेल गुजरात भेजने का हुक्म जारी कर दिया। जी सही, डिस्ट्रिक्ट जेल गुजरात भेजने का हुक्म जारी कर दिया गया। बहुत शुक्रिया शाहिद आतिफ। पार्टी रहनुमाओं का इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मुल्क में आटा और यूरिया खाद के बहरानों का जिम्मेदार भी सिंध हुकूमत को करार दे दिया। पार्टी रहनुमाओं के इजलास में मरियम नवाज और नून लीग पर भी खूब गरजे बरसे। ये रिपोर्ट देखिए। पार्टी रहनुमाओं के इजलास में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तोपों का रुख सिंध हुकूमत की जानिब कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने अपने खिताब में सिंध हुकूमत को आटा और यूरिया खाद के बहरान का जिम्मेदार करार दिया। कहते हैं कराची में महंगाई के इशारे सबसे ज्यादा हैं। सिंध हुकूमत ने चीजों की जखीरा अंदोजी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई नहीं की। मरियम नवाज की ऑडियो टेप के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि हम मीडिया पर पाबंदी लगा रहे हैं, इनका कच्चा चट्टा सबके सामने आ गया, ये हमें फैशिस्ट कहते हैं, ये खुद इससे बढ़कर हैं। इन्होंने मीडिया में तकसीम पैदा करने की कोशिश की। मरियम ने किस हैसियत से ये बात की? वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को वज़ारत इत्तलात ने मरियम नवाज के ऑडियो टेप के हवाले से कार्रवाई के बारे में बताया। जो मीडिया के इश्तिहारात बंद करके मरियम सफदर जो वजीर आजम हाउस के अंदर उस वक्त बैठ के बगैर किसी ओहदे के अवाम के टैक्स पेयर का पैसा जो एडवर्टीजमेंट के ऊपर खर्च होता है, उससे अपनी चोरी बचाने के लिए, अपनी स्याहकारियां बचाने के लिए, मीडिया को घुटनों के बल लाने के लिए कंट्रोल कर रही थी और 4 बड़े मीडिया ग्रुप्स के उन्होंने इश्तिहारात को बंद करने की जो ऑडियो आई है उसको तस्लीम की है। फारूक हबीब का मजीद कहना था, सिंध हुकूमत माफियाज के जरिए अवाम का इस्तेहसाल कर रही है। कराची में सबसे बड़े मंसूबे विफाक मुकम्मल कर रहा है। उस्मान डार ने कहा, कामयाब जवान प्रोग्राम के जरिए 50,000 नौजवानों को रोजगार मिल चुका है। तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असम्बली आलिया हमजा ने दावा किया है कि नून लीग की हुकूमत 92 न्यूज़ पर पाबंदी लगाना चाहती थी। प्रोग्राम क्रॉस टॉक में गुफ्तगू करते हुए आलिया हमजा ने कहा, मरियम नवाज ने सहाफ़ियों को खरीदने के लिए करोड़ों रुपए बांटे। मरियम नवाज से 40 अरब रुपए का सवाल होना चाहिए। मरियम नवाज ने एतराफ़ करके पूरी जमात को दिफा पर लगा दिया। मरियम बीबी ने एक कन्फेशन करके पूरी पार्टी को जो है ना झूठ बोलने पर वो कर दिया। कहीं परवेज रशीद साहब कह रहे हैं ये मीडिया सेल तो मैं चला रहा था। डॉन की रिपोर्ट याद करें आप, जिस रिपोर्ट के अंदर कहा गया था कि 5 करोड़ 15 लोगों के लिए एलोकेट किए गए थे। डॉन को भी ये बहुत ज्यादा पैसे देते रहे, जंग और जियो को भी ये आपको तो पता है 3 अरब 10 करोड़ देते रहे, और 92 और 24 पे तो ये वैसे ही बैन लगाना चाहते थे। बात सिर्फ इतनी है कि वो किस हैसियत के अंदर हमारे जो लोगों के टैक्स पेयर के पैसे थे उसका इस्तेहसाल करी थी। 40 अरब का सवाल होना चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मरियम नवाज और शाहिद खाकान अब्बासी के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त नाकाबिल समाअत करार देकर मुस्तरद कर दी है। दौरान समाअत चीफ जस्टिस सतर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि जजेस को अवामी तनकीद से इस्तिस्ना हासिल नहीं है। रिटायर्ड जज से मुतालिक बात करने से तौहीन अदालत नहीं होती। जजेस बड़ी ऊंची पोजीशन पर होते हैं, तनकीद को वेलकम करना चाहिए। हुसैन अहमद की रिपोर्ट देखिए।
اسلام آباد ہائی کورٹ کا مریم نواز اور شاہد خاقان عباسی کو ریلیف۔ مریم نواز اور شاہد خاقان عباسی کے خلاف توہین عدالت کی درخواست ناقابل سماعت قرار دے دی۔ تحریری فیصلے میں قرار دیا کہ ریٹائرمنٹ کے بعد جج کا سٹیٹس پرائیویٹ شہری کا ہو جاتا ہے۔ ریٹائرڈ جج آرڈیننس 2003 کے تحت عدلیہ کا حصہ باقی نہیں رہتا۔ ریٹائرڈ جج حتیٰ کہ عزت پر پرائیویٹ شہری کے طور پر عدالت سے رجوع کر سکتا ہے۔ عدالت نے لکھا کہ ججز کا کام انصاف کی فراہمی ہے۔ ججز کو عوامی تنقید سے استثناء حاصل نہیں۔ ایک آزاد جج تنقید سے کبھی بھی متاثر نہیں ہوتا۔ توہین عدالت کی کارروائی صرف اور صرف عوامی مفاد میں عمل میں لائی جاتی ہے۔ ایک پرائیویٹ شخص کی حق عزت پر توہین عدالت کی کارروائی نہیں بنتی۔ عدالت نے قرار دیا کہ قانون میں پرائیویٹ شخص کی عزت کی حفاظت کے لیے دیگر شقیں موجود ہیں۔ درخواست ناقابل سماعت قرار دے کر خارج کی جاتی ہے۔ درخواست گزار خاتون وکیل کا کہنا تھا کہ سابق چیف جسٹس کے خلاف جو باتیں پریس میں ہوئیں وہ توہین عدالت ہے۔ مشیر خزانہ شوکت ترین نے مہنگائی مزید بڑھنے کا اندیا دے دیا۔ کہتے ہیں منی بجٹ میں نیا ٹیکس نہیں لگے گا، ٹیکس چھوٹ ختم کر دی جائے گی۔ روپیہ 10 روپے انڈر ویلیو ہے، سٹے باز مستقبل میں نقصان اٹھائیں گے۔ روپے کی قدر کم نہیں ہوگی، شہری افواہوں پر دھیان نہ دیں۔ روپیہ جو ہے وہ تقریباً 10 روپے جو ہے وہ انڈر ویلیوڈ ہے۔ سو میں اسپیکولیٹرز کو صرف اتنا وارن کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ روپیہ دوسری سائڈ پہ جائے گا۔ ہم کوئی ایسے اقدامات کریں جس میں دوسری سائڈ پہ جائے گا، جب جائے گا تو ان کو بہت بری مار پڑے گی۔ اس قسم کی اسپیکولیشن میں نہ گھسیں، یہ ان کے لیے ٹھیک نہیں ہوگا کہ روپیہ دونوں سائڈ پہ موو کرے گا۔ اس لیے یہ اسپیکولیشن بند کر دیں۔ ٹیکسز نہیں بڑھیں گے، آپ کے جو ہے ایگزمپشنز کچھ وڈرا ہوں گی۔ اور سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے پیٹرولیم کے اجلاس میں وزیر توانائی حماد اظہر کی عدم حاضری پر ارکان برہم۔ چیئرمین کمیٹی سے وزیر اعظم عمران خان کو خط لکھنے کا مطالبہ کر دیا۔ سیکرٹری پیٹرولیم نے بتایا کہ رات دیر تک جاگنے کی وجہ سے حماد اظہر کی طبیعت ناساز ہے۔ اسلام آباد سے رانا طارق کی رپورٹ۔ سینیٹر عبدالقادر کی زیر صدارت سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے پیٹرولیم کے اجلاس میں حماد اظہر کی غیر حاضری پر ارکان کمیٹی برہم ہو گئے۔ سینیٹر سعدی عباسی نے کہا کہ وزیر توانائی آج تک کمیٹی اجلاس میں نہیں آئے۔ سینیٹر قرۃ العین مری نے کہا کہ ہم حماد اظہر کو کھانے پر نہیں بلا رہے، یہ ان کا کام ہے۔ چیئرمین اس معاملے پر وزیر اعظم کو خط لکھیں، ہم بھی صبح 7 بجے کراچی سے یہاں آئے ہیں۔ سینیٹر عفنان اللہ نے کہا کہ حماد اظہر جس وزارت میں بھی گئے ان کی کارکردگی خراب رہی۔ سیکرٹری پیٹرولیم نے بتایا کہ رات دیر تک ڈیلر ایسوسی ایشن کے ساتھ مذاکرات ہوتے رہے۔ رات دیر تک جاگنے کی وجہ سے حماد اظہر کی طبیعت ناساز ہے۔ گیس لوڈ شیڈنگ پر بریفنگ کے دوران سیکرٹری پیٹرولیم ڈاکٹر ارشد نے کہا کہ دنیا میں پائپ لائن کے ذریعے گیس فراہمی کا تصور ختم ہو رہا ہے، ہمیں گھریلو استعمال کے لیے سلنڈر گیس کی طرف جانا ہوگا۔ پاکستان میں 28% آبادی کو پائپ گیس ملتی ہے، جبکہ 72% آبادی سلنڈر سمیت متبادل ذرائع استعمال کرتی ہے۔ پاکستانی ہائی کمشنر معظم احمد خان نے لندن میں IMO ہیڈ کوارٹرز میں انٹرنیشنل میریٹائم آرگنائزیشن کے سیکرٹری جنرل کیٹک لم کو پاکستان کے مستقل نمائندے کے طور پر اپنی اسناد پیش کی۔ مزید تفصیلات جانیے بیورو چیف کے غلام حسین اوان کی اس رپورٹ میں۔ پاکستانی ہائی کمشنر معظم احمد خان نے سیکرٹری جنرل کو میری ٹائم آپریشنز کے شعبے میں پاکستان کی جانب سے حاصل کیے گئے مختلف سنگ میلوں کے ساتھ ساتھ اقوام متحدہ کے پائیدار ترقی کے اہداف اور IMO کے مقاصد میں اس کے تعاون کے بارے میں آگاہ کیا۔ انہوں نے سیکرٹری جنرل کو بتایا کہ رواں سال دسمبر میں IMO کونسل کے 2022 اور 2023 کے 2 سالہ انتخابات کے لیے پاکستان بھی امیدوار ہے۔ اس موقع پر انٹرنیشنل میری ٹائم آرگنائزیشن کے سیکرٹری جنرل نے مختلف میری ٹائم معاملات پر اپنی بصیرت کا اظہار کیا اور IMO اور اس کے بنیادی مقاصد میں پاکستان کے تعاون کو سراہا۔ ملاقات کے دوران پاکستانی ہائی کمشنر نے IMO کے سیکرٹری جنرل کے ساتھ مل کر پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن کی جانب سے IMO کو بطور تحفہ دیے گئے بحری جہاز کے ماڈل کی نقاب کشائی بھی کی۔ بحری جہاز کی خوبصورت ماڈل کی سیکرٹری جنرل نے بے حد تعریف کی اور پاکستان کے جذبہ خیر سگالی کو سراہا۔ لندن میں انسانی حقوق اور مذہبی ہم آہنگی کے صوبائی مشیر افضل چودھری نے پیس تھرو ٹریڈ پروجیکٹ پر میڈیا بریفنگ دی ہے، جس میں پاکستان کے سافٹ امیج اور شاندار تشخص کو تجارت کے ذریعے اجاگر کرنے پر زور دیا گیا۔ انہوں نے پاکستانی کاروباری افراد کو امن کے فروغ کے لیے کردار ادا کرنے کی ترغیب دلائی۔ تقریب میں سابق میئر سٹن محمد صادق، چودھری افضل، چیئرمین انٹرنیشنل لائرز کلب، ماہر قانون دان خالد انجم، رضوان سلہری اور دیگر اہم شخصیات نے شرکت کی۔ سلیم صابری کی یہ رپورٹ دیکھیے۔
पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज बजरिया ट्रेड, ये नारा है इंसानी हकूक व मजहबी हम आहंगी के सूबाई मशीर अफजल चौधरी का। लंदन में पीस थ्रू ट्रेड के उन्वान से होने वाली तकरीब में अफजल चौधरी ने शुरका को तफसीलात से आगाह किया। उनका कहना था, तजारत अमन और खुशहाली का सबसे मजबूत जरिया है। जितने ज़्यादा ममालिक आपस में तजारती ताल्लुकात बढ़ाएंगे उतनी ज़्यादा खुशहाली और अमन आएगा। अफजल चौधरी ने पीस थ्रू ट्रेड प्रोजेक्ट में मीडिया ब्रीफिंग देते हुए बताया कि दुनिया में अमन कायम करने का सबसे बड़ा हथियार तजारत है। अगर हम दुनिया को बाहम तजारती ताल्लुकात में बांध देंगे तो फिर जंग की बजाय अमन आएगा और हथियार की बजाय कारोबार बढ़ेगा। इस मौके पर सर्च पीस फाउंडेशन बरतानिया की सदर ने कहा कि दूसरी जंग अजीम से पहले तमाम यूरोपियन ममालिक आपस में गुत्थम गुत्था थे, मगर अब बाहम तजारती मुआहदों के जरिए पूरा यूरोप अमन पसंद और मुतहिद है। स्टिन बारो के साबिक मेयर सादिक खान बरतानिया में पाकिस्तानी वकला की सबसे पहली तंजीम इंटरनेशनल लॉयर्स क्लब के चेयरमैन रिजवान सुलहरिया, बैरिस्टर दानियाल शकील, साजिद खान और दीगर ने प्रोजेक्ट को सराहते हुए भरपूर ताउन की यकीन दहानी कराई। मैं चौधरी अफजल साहब का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने जो इनिशिएटिव शुरू किया है ये काफ़ी देर पहले शुरू हो जाना चाहिए था। ये पीस जो है उसको प्रमोट कर रहे हैं थ्रू बिजनेसेस। हमें चाहिए कि पाकिस्तान के बिजनेस को प्रमोट करें, किसी भी तरीके से प्रमोट करें और पीसफुल तरीके से उसको प्रमोट करें। पीस थ्रू ट्रेड का जो आइडिया है बुनियादी तौर पे वर्ल्ड वाइड हम इसको पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से इसको फ्लोरिश करना चाह रहे हैं और उसके अलावा हम लोगों को ये बताना चाह रहे हैं कि जो पीस है ये ट्रेड के थ्रू आ सकता है। ट्रेड जो है वो मोस्ट स्ट्रांग टूल है पीस का और वार से बचा जा सकता है। कंट्रीज जितनी आपस में इन्वॉल्व होंगे ट्रेड के अंदर उतना पीस भी आएगा, कनेक्टिविटी भी होगी। दिल की था गहराइयों से उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने अफसर चौधरी साहब के ऊपर एक जो एतमाद का इजहार किया है और मैं समझता हूं कि चौधरी साहब ने अपनी अपॉइंटमेंट के साथ ही जो एक पीस फॉर द ट्रेड जो है टुवर्ड्स दैट वो एक जो इनिशिएटिव लिया है, मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ा इनिशिएटिव, ये एक बड़ा यूनिक सा इनिशिएटिव है। एंड द आइडिया इज़ टू क्रिएट पीस और अचीव पीस amongst nations through trade। ये बड़ा इम्पॉर्टेंट बात है। ज़रूर है कि हम अपनी ट्रेड के ज़रिए अब जाने जाएं। जो पाकिस्तान का जो सॉफ्ट इमेज है उसको प्रमोट किया जाए, जो पाकिस्तान की ट्रेड्स है डिफरेंट कंट्री के साथ उसको प्रमोट किया जाए और इस अम्ब्रेला के तहत जो ना वो प्रमोशन की जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो पाकिस्तान के जो इंटरनल फैक्ट्स हैं उनको जानें और अपनी ट्रेड और इंटर रिलेशनशिप डेवलप करें। आखिर में अफजल चौधरी ने शुरका का शुक्रिया भी अदा किया और इस प्रोजेक्ट के लिए वजीर इंसानी हकूक व अक़लियती अमूर पंजाब एजाज आलम की काविशों की तारीफ भी की। सलीम साबरी, 92 न्यूज़, लंदन। रॉसडेल में कत्ल होने वाले पाकिस्तानी निजात टैक्सी ड्राइवर मलिक अली असगर की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में बड़ी तादाद में पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी ने शिरकत की। हर आंख अश्कबार थी। मजीद तफसीलात राजा वाजिद की इस रिपोर्ट में। रॉसडेल में कत्ल होने वाले पाकिस्तानी निजात टैक्सी ड्राइवर मलिक अली असगर की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में बड़ी तादाद में पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी ने शिरकत की। इस मौके पर हर आंख अश्कबार थी। मरहूम मलिक अली असगर की उम्र 40 साल थी और उनका ताल्लुक कोटली आज़ाद कश्मीर के गाँव रोली से था। उनको 29 अक्टूबर को सुबह के वक्त दो नौजवानों ने उस वक्त शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया जब वो उन्हें अपनी टैक्सी में किसी मुकाम पर छोड़ने जा रहे थे। नौजवानों के तशद्दुद से अली असगर के सर और चेहरे पर गहरे जख्म आए। उन्हें शदीद जख्मी हालत में अस्पताल ले जाया गया जहां 2-3 हफ्ते कोमा में रहने के बाद वो खालिक हकीकी से जा मिले। मलिक अली असगर के सोगवारों में वालदैन, 4 बहनें, 1 भाई और बेवा शामिल हैं। पुलिस ने 2 इंग्लिश नौजवानों जिनकी उम्र बिलतरतीब 18 और 20 साल थी गिरफ्तार कर लिया है, जिन पर कोर्ट ने कत्ल की फर्द जुर्म भी आयद कर दी है। नमाज जनाजा के इज्तिमा से खिताब करते हुए इमाम साहिब का कहना था कि बेशक हम सब को मरना है लेकिन इस तरह की दर्दनाक मौत का दुख ज्यादा होता है। अल्लाह मरहूम मलिक अली असगर की मगफरत फरमाए और उनके दर्जात बुलंद करे। पाकिस्तानी कम्युनिटी की तमाम हमदर्दियाँ मरहूम के अहले खाना के साथ हैं। 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए नमाज जनाजा के शुरका का कहना था कि हम हुकूमत और इंतजामिया से मुतालबा करते हैं कि वो टैक्सी ड्राइवरों की हिफाजत के लिए ऐसे इकदाम करे कि इस तरह के वाक़यात रूनुमा ना हों। हम इस सिलसिले में अथॉरिटी से ये दरख्वास्त करते हैं कि हमारे जो भाई वो रिस्क हासिल करने के लिए, रिस्क कमाने के लिए वो बाहर जाते हैं तो उनकी जान, इज़्ज़त, आबरू, माल हिफाजत होनी, उसकी हिफाजत होनी चाहिए।
اور اتھارٹیز کی یہ ذمہ داری ہے کہ یہ ایسے جو مواقع ہوں ان کے اوپر جو ہے وہ فوری وہ ایکشن لیں. لوکل انتظامیہ نہ رابطہ قائم کرنے وہ کرائم نمبر دے کہتا ہے وہ فارغ ہوئی جانے کرائم نمبر تک گل نہیں ہونی چاہیے. میں گزارش کرتا ہوں سارے سننے لے گیا کہ اپنے اپنے مقامی جڑے تساں نے اعلیٰ حکام ہیں انہوں کا گزارش کرو کہ اس نے پر ایکشن بھی کنیا کرو. یہ امید کرتے ہیں گورنمنٹ سے کہ ان جو ملزمان ہیں ان کو کڑی سے کڑی سزا دلوائی جائے اور جتنی بھی ہماری کمیونٹی ہے ہمارے راجیہ کے ٹیکسی ڈرائیور لوگ ان سے میری گزارش ہے کہ وہ اس بات پہ اپنا پروٹیسٹ جو ہے وہ کریں تاکہ جو باقی لوگ ہیں ان کی جو جان بچ سکے. ہمیں بہت افسوس ہے جو ہمارے بھائی انتقال کر گئے. ہم پولیس اور لوکل اتھارٹی مل کر اس کے ٹیکسی ڈرائیوروں کے لیے کا انتظام کے لیے کوشش کریں گے کہ ان کی بہتری حفاظت کے لیے بندوبست کیا جائے. برطانیہ کی جو گورنمنٹ ہے اس سے یہ میری التماس ہوگی, میری یہ گزارش ہے کہ یہ جو ہمارے بھائی جو ہمارے لوگ یہ ٹیکسی کرتے ہیں ان کی پروٹیکشن کے لیے کوئی انتظامات کیے جائیں اور جو ان کو جو ان کے قاتل ہیں ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے. بہت ہی دردناک حادثہ ہوا ہے اور میں چاہتا ہوں اور ہم سب کی یہ کوشش ہے کہ اتھارٹی ٹیک ایکشن اگینسٹ دیٹ and that in future that nobody else can have the same sort of happen again. مرحوم ملک علی اصغر کے شفاقانہ قتل پر اوورسیز پاکستانی کمیونٹی انتہائی افسردہ ہے. نماز جنازہ کے بعد ملک علی اصغر مرحوم کی مغفرت اور تمام امت مسلمہ کی سلامتی کے لیے دعا مانگی گئی. پاکستانی کمیونٹی کی کثیر تعداد ٹیکسی کے پیشہ سے وابستہ ہے, لیکن بدقسمتی سے اس پیشہ میں کام کرنے والے لوگوں کے جان و مال کی حفاظت کے لیے کوئی خاص بندوبست نہیں کیے گئے ہیں. مستقبل میں اس جیسے واقعات سے بچنے کے لیے اعلیٰ حکام اور انتظامیہ کو عملی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. راجہ واجد 92 نیوز, راچڈیل, گریٹر مینچسٹر. برطانوی حکومت کے شہریت کے قانون میں تبدیلی کے خلاف آوازیں اٹھنا شروع ہو چکی ہیں. نئے قانون کے تحت برطانوی شہریت اب کسی بھی وقت بغیر اطلاع کے کینسل کی جا سکے گی. ہوم سیکرٹری پریتی پٹیل نے نیشنلٹی اینڈ بارڈر میں ایک نئی شق شامل کر دی ہے جس سے حکومت کو یہ اختیار حاصل ہوگا کہ وہ کسی کو بتائے بغیر برطانوی نیشنلٹی ختم کر سکتی ہے. اس قانون کے حوالے سے ماہر قانون عاصم سلیمان نے بیورو چیف UK غلام حسین امان سے خصوصی بات چیت بھی کی ہے. آئیے وہ دیکھتے ہیں. اس کی وجہ جو ہے ایک کیس ہے جو ریسنٹلی ہوا تھا جس میں ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ آپ بغیر نوٹس کے کسی کی جو نیشنلٹی وہ ریووک نہیں کر سکتے. اس کے بریف ایکٹس کیس کے یہ تھے کہ ایک وومن ہے جو سیریا میں ہے اس ٹائم پہ, شمیم بیگم کی بات نوٹ شمیم بیگم, ایک ڈفرنٹ کیس ہے. تو اس کا لنک تھا تو اس کی نیشنلٹی وداؤٹ گیونگ ہر نوٹس جو ریووک کر دی گئی. تو اس نے کیس فائل کیا تو ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ یو کین ناٹ ریووک somebody's نیشنلٹی وداؤٹ پرائر نوٹس. تو یہ ہو گیا تو اس کی تو نہیں ریووک کی جا سکی. اس کی وجہ سے اب یہ نیو چینجز آئی ہیں جس میں جو ورنگ بات ہے کہ اس میں وداؤٹ نوٹس کیا جا رہا ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ ریووک نہیں کر سکتے, یہ لاز آلریڈی موجود ہیں کہ آپ کسی کی بھی نیشنلٹی ریووک کی جا سکتی ہے. اس کی گراؤنڈ جو ہے وہ ایکٹ میں پرووائڈ کی گئی ہیں. سپریم کورٹ نے بھی اس کو کنفرم کیا کہ یہ آپ نہیں کر سکتے کہ کسی کو پہلے ڈپورٹ کریں, آپ کو رائٹ آف اپیل ان دا کنٹری دینا پڑے گا. تو یہ اسی قسم کی چینج ہے کہ آپ کیسے کسی کوئی نیشنلٹی کو ریووک کیا جا سکتا ہے وداؤٹ گیونگ دیم اے نوٹس, کہ آپ وہ چیلنج ہی نہ کر سکیں. اور وہ ان کی گراؤنڈ یہ ہے کہ انہوں نے 3 ریزنز پرووائڈ کیا کہ وین اٹ از کنڈیوسو ٹو پبلک گڈ ہے, اور وین اٹ از ناٹ پریکٹیسیبل ٹو سرو اے نوٹس, سیکیورٹی ریزن ہے اور ڈپلومیٹک ریزنز ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس کی آپ نے کنڈیشن تو پرووائڈ کر دی, بٹ دی ڈسکریشن جو ہے اٹ ریسٹ ود ہوم آفس. اب وہ ہم نے بہت سارے کیسز میں دیکھا ہے کہ یہ ہوم آفس جو ہے سب یہ جو ڈسکریشن ہے بہت ہی ان ریزنیبلی ایکسرسائز کرتے ہیں. تو وہ it is very easy for them to say it is not practicable to serve the notice, hence we are revoking their nationality. اس میں جو ڈسکریشن ان کو دی جا رہی ہے ہوم آفس کو, وہ وہاں پہ پرابلم ہے کہ وہ اپنی ڈسکریشن کو ان لافلی ان ریزنیبلی ایکسرسائز کرتے ہیں, جس سے یہ پرابلم جو انسان وہ کریٹ ہوتی ہے. تو آئی بلیو کہ ابھی تو بل پاس نہیں ہوا, یہ ابھی ہاؤس آف کامنس میں ہے. لیکن یہ تو کافی شور تو مچا ہوا کہ یہ قانون آ گیا, لیکن اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ جو انسانی بنیادی حقوق ہیں وہ متاثر ہوں؟ نو آف کورس یہ اگینسٹ وہ دیکھیں
जो एक प्रिंसिपल है, आपकी जो बात है कि nobody should be condemned unheard, जो प्रिंसिपल है कि भी किसी को भी सुने बगैर आप उसके जो है ना वो कंडेम नहीं कर सकते, किसी को उसको सज़ा नहीं दे सकते, उसके राइट्स जो हैं वो आप उसके ख़त्म नहीं कर सकते। तो ये तो एक अगेंस्ट द बेसिक प्रिंसिपल है ह्यूमन राइट्स का। तो फिर अदालत में चैलेंज भी हो सकता है, तो ऑफ कोर्स ये चैलेंज होगा। अभी तो ये हो सकता है कि इसमें अमेंडमेंट्स आ जाएं, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि अभी हाउस ऑफ कॉमन्स में, हाउस ऑफ लॉर्ड्स में अभी जाएगा, वहाँ पे देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि इसमें कोई अमेंडमेंट की जाए। लेकिन ऑलरेडी यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा बैकलैश आया बहुत सारे ग्रुप से। लेकिन इसके साथ साथ आप मसला ये है कि ये हाईलाइट हुआ, इसके साथ साथ जो फर्दर चेंजेस आ रही हैं उसमें ये चेंजेस है जो बहुत ज़्यादा अलार्मिंग है, उसमें कि आप जो भी इलीगल मीन से यूके में दाखिल होता है उसको क्रिमिनलाइज किया जाएगा। बरतानवी शहरियत की बिला नोटिस मनसूखी और अपील का हक न देने पर बरतानवी शहरियों का शदीद रद्द-ए-अमल। बरतानवी शहरियत रखने वाले बाशिंदों ने इस कानून को इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी करार दे दिया। शहरियों ने बरतानवी हुकूमत से मुतनाज़ कवानीन पर नज़रसानी का मुतालबा किया है। मज़ीद तफसीलात वसीम काज़मी की इस रिपोर्ट में। बरतानवी हुकूमत की जानब से शहरियत के कानून में तब्दीली से बरतानिया भर में इस कानून के खिलाफ शदीद रद्द अमल देखने में आ रहा है। नए कानून के तहत बरतानवी शहरियत अब किसी भी वक्त बगैर किसी इतला के मनसूख की जा सकती है। बरतानवी शहरियों ने इस बिल पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि कई दहाइयों से इस मुल्क में रहने वाले शहरियों को अपील का हक देना चाहिए और बिला सुनवाई के शहरियत मनसूख करना इंसानी हकूक की बदतरीन खिलाफ वर्जी है। गलत कर रहे हैं या अगर सिटीजनशिप या देन ही ना जो दे देती है तो उन्हें फिर कायम रखना। जिन्होंने इतना टाइम स्पेंड कर दिया इस कंट्री में, अपनी 3 नस्लें जनरेशन निकाल दी हैं, अगर खुदा न खास उनके साथ कोई भी इल्ज़ाम लगा दे ऑन द बेस ऑफ इल्ज़ाम अगर कोई भी हो और वो ये इस लॉ में आ जाए, उनके लिए कितना मुश्किल हो जाए। I think it's very unfair. I think it's basically freedom of human rights. We have instances where I've come across recently, ठीक है, last few years where people's Home Office have withdrawn people's security statuses and taken matter roles on the grounds of national security and they've given no reason. ये बहुत ही ड्रैकोनियन प्रोविजंस हैं जो गवर्नमेंट लाना चाह रही है। इसमें ऐसा होगा कि आपकी नेशनलिटी जो है स्ट्रिप की जाएगी विदाउट गिविंग यू ए नोटिस। आप किसी मुल्क में बैठे हुए हैं तो आपका वीज़ा एकदम डिसाइड करती है कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट अगर चाहे तो आपका पासपोर्ट रिवोक, आपकी नेशनलिटी रिवोक करेगी। अल्टीमेटली आपका पासपोर्ट रिवोक हो जाएगा, आपकी ट्रैवल अरेंजमेंट्स ख़त्म हो जाएंगे। कंडेम करते हैं, स्पेशली कमिंग इन फ्रॉम अ माइग्रेंट फैमिली माई सेल्फ। हमें पता है वी मूव्ड इन फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम। हमारे फैमिलीज लोग यहाँ पे 50-50 सालों से रह रहे हैं एंड फॉर देम टू नॉट इवन बीइंग एबल टू अपील अगेंस्ट द लॉ, इट्स एब्सोल्युटली रिडिकुलस। बरतानवी शहरियत की मनसूखी से मुतल्लिका इस बिल में नई शीक रवा माह शुरू में शामिल की गई है, जिसके मुताबिक हुकूमत किसी ऐसे शख्स को नोटिस देने से मुस्तस्ना होगी जिसकी शहरियत खत्म करना मकसूद होगा। बिल के हवाले से बरतानिया में बसने वाली तारकीन वतन कम्युनिटीज में खास तौर पर तशवीश की लहर पाई जाती है। वसीम काज़मी, 92 न्यूज़, लंदन। कोरोना लॉकडाउन पाबंदियों के बाद ब्रेडफोर्ड के मकामी हॉल में पाकिस्तानी स्टेज फनकारों की तरफ से खूबसूरत सबक आमोज फैमिली स्टेज शो सजाया गया, जिसमें बड़ी तादाद में खवातीन व हजरात ने शिरकत की और फनकारों को उनकी शानदार परफॉर्मेंस पर खूब दाद दी। मजीद अहवाल जानते हैं वकार बाबर और राजा वाजिद की इस रिपोर्ट में। और मेरा भी प्यो सी, मैं भी दफना के आया। तू बड़ा खबर कोरोना लॉकडाउन पाबंदियों के बाद ब्रेडफोर्ड के मुकामी हॉल में पाकिस्तानी स्टेज फनकारों की तरफ से एक खूबसूरत सबक आमोज फैमिली स्टेज शो पेश किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में खवातीन और हजरात ने शिरकत की और फनकारों को उनकी शानदार परफॉर्मेंस पर खूब दाद दी। मीडिया से बातचीत करते हुए स्टेज के फनकारों अकरम उदास, नासिर मीर, परेज खान, इरशाद अहमद, ड्रामे के प्रोमोटर यूसुफ तलत और टीवी के डायरेक्टर प्रोड्यूसर शफीकुर रहमान का कहना था कि हम एक मुकम्मल तौर पर फैमिली ड्रामा लेकर आए हैं जो आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर देख सकते हैं और हमें इसका बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिला है। जब कोई काम होता है तो काम करने वाले या करवाने वाले उठते हैं, जब काम नहीं होता तो
لوگ ختم ہو جاتے ہیں نا. وہ اسی طرح یہاں کے کام جو بھی اچھا کرے گا, چاہے وہ پروڈیوسر ہے, ایکٹر ہے, کوئی بھی ہے, تو وہ اس کو ضرور انشاءاللہ وہ اللہ عزت دیتا ہے. بین پروموٹر بہت مشکل کام ہے راز صاحب, کیونکہ ایک ٹیم کو رینج کرنا, فائننس کرنا, ان کو یہاں تک پہنچانا, اور جب یہاں پہ پہنچ کے ان کی اتنی تعریف ہوتی ہے آرٹسٹوں کی, تو میرا سارا کچھ ہی خوشی سے دل بھر جاتا ہے. دوبارہ شروع ہو گیا, اللہ کی رحمت ہے, چل رہا ہے. ہمارے اسلام میں بھی, دین میں بھی ہے کہ جو امید چھوڑ دیتا ہے نا, تو وہ پھر اس کے لیے اچھی بات نہیں. امید پہ دنیا قائم ہے, انشاءاللہ بہتر ہو رہا ہے, بہتر ہو جائے گا. یہ چیزیں آتی جاتی رہتی ہیں, قدرت ہے. اسی کوشش کی تھی, مگر پبلک نے سانوں بہت اچھا رسپانس دیتا, اور ساڈا برمنگھم دا شو بہت اچھا گیا, بریڈفورڈ, اس تو بعد اسی اگے گلاسکو, پھر روچڈل, ایسے طرح کافی شہر جیسے کر رہے ہیں. جی بہت اچھی گل ہے, مل جل کے جو کام ہوتا ہے, تمہیں پتہ کہ جو کٹھے رل مل کے جڑا کام ہوتا وہ کلیاں نہیں ہوتا, ایک ہوتا اور 2 11 ہوندے نے. اور دونوں جڑے کنٹریز دے وچ جڑا آپس دے وچ پیار بھی وڌدا ہے. جڑا کلاکار ہوندا ہے, فنکار ہوندا ہے, وہ تے ہے ہی پیار دا پردیک ہوندا ہے, اور اس کرکے جتھے بھی وہ کلاکار جائے گا پیار ہی ونڈے گا, اور اس کرکے جتھے بھی یہ کلاکار جاندے نے اتنے پیار دا سندیش لے کے جاندے. لوگوں کے شوق ہیں, ٹیلنٹ موجود ہے وہاں پہ, لیکن یہاں پہ ایک مصیبتی پلیٹ فارم کوئی نہیں تھا کہ جو لوگوں کو آگے لے کے آتا. تو صرف شوق بھی کچھ نہیں کرتا. پھر لوگ یہاں پاکستان سے, انڈیا سے, ڈفرینٹ ممالک سے آئے ہیں یہاں پہ, آ کے شوق ان کے دفن ہو چکے تھے. جب پیٹ بھر گیا, جیبیں بھر گئی ہیں, پھر وہ شوق ابھرا ہے. فنکاروں کا مزید کہنا تھا کہ برطانیہ کے اندر لوکل ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے, لیکن اس کو نکھارنے اور سامنے لانے کی ضرورت ہے. شرکا کا کہنا تھا کہ کورونا اور لاک ڈاؤن پابندیوں کے بعد اس طرح کی تفریحی پروگراموں کا انعقاد نہایت ہی ضروری ہے. ساتھ ہی رپورٹر راجہ واجد کے ساتھ وقار بابر, 92 نیوز, بریڈفورڈ. پاکستانیوں کے لیے بڑی خوشخبری. سعودی وزارت داخلہ نے پاکستان کے لیے براہ راست فلائٹس آپریشن بحال کرنے کا اعلان کر دیا. سعودی عرب پہنچنے والوں کو وہاں جا کر 5 روز قرنطینہ کرنا ہوگا. تفصیلات کے لیے دیکھیے عمیر علی کی رپورٹ. آخر کار وہ خوشخبری آ ہی گئی جس کا لاکھوں پاکستانی تارکین وطن محنت کشوں کو انتظار تھا. سعودی عرب نے براہ راست واپسی کے لیے فلائٹس آپریشن بحال کرنے کا اعلان کر دیا. اس سہولت سے پاکستان میں موجود لاکھوں اقامہ ہولڈرز فائدہ اٹھا سکیں گے. کورونا کی وجہ سے پاکستان میں کئی ماہ سے پھنسے لاکھوں پاکستانیوں کو اس خبر کا بےتابی سے انتظار تھا. سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید المالکی نے 11 نومبر کو 92 نیوز اسلام آباد آفس کے دورے کے دوران براہ راست پروازیں کھولنے کی خوشخبری سنائی تھی. The flight will be inshallah soon inshallah will be open because now it's most people will be getting vaccine and performance Hajj inshallah by full capacity, and soon inshallah will be Umrah open inshallah for especially for my brother here in Pakistan. سعودی میڈیا کے مطابق سعودی وزارت داخلہ نے پاکستان سمیت انڈونیشیا, برازیل, بھارت, مصر اور ویتنام کے اقامہ ہولڈرز کو براہ راست فلائٹس پر آنے کی اجازت دی ہے. سعودی عرب واپس آنے والے افراد کو 14 دن کی بجائے صرف 5 روز کے لیے قرنطینہ رہنا ہوگا. صرف یہی نہیں, ایسے افراد کو کورونا وائرس سے بچاؤ کی ویکسین بھی لگوانا ہوگی. سعودی عرب کے لیے براہ راست فلائٹس آپریشن 1 دسمبر کو بحال ہو جائے گا. پیپلز پارٹی کے 54 میں یوم تاسیس کے حوالے سے پیپلز یوتھ آرگنائزیشن سعودی عرب کی جانب سے تقریب کا اہتمام کیا گیا, جس میں نوجوانوں نے بھرپور شرکت کی اور پارٹی قائدین سمیت جیالوں کی سیاسی جدوجہد کو سراہا. مزید تفصیلات عمیر علی کی اس رپورٹ میں. دارالحکومت ریاض میں پیپلز یوتھ آرگنائزیشن کی جانب سے پیپلز پارٹی کے یوم تاسیس کے حوالے سے منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ پیپلز پارٹی پاکستان کی پہلی سیاسی اور جمہوری جماعت کے طور پر ابھری اور ذوالفقار علی بھٹو شہید نے پاکستان کو جمہوری اقدار اور عوامی حقوق سے روشناس کروایا. پیپلز یوتھ آرگنائزیشن سعودی عرب کے صدر احتشام جاوید کوہلی اور جنرل سیکرٹری اعجاز رحیم نے کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو نے پیپلز پارٹی کا قیام عمل میں لا کر عوام کو ایک نئی سوچ اور ویژن سے ہمکنار کیا, جس سے جمہوریت کو ملکی بقا کا ضامن اور عوام کو ان کے حقوق سے آراستہ کر کے ملک کو ترقی و خوشحالی کی راہ پر گامزن کرنا تھا. اور آج بھی پیپلز پارٹی اپنے اسی منشور اور نظریات پر عمل پیرا ہے. تقریب سے پیپلز یوتھ آرگنائزیشن ریاض ریجن کے صدر قریب اللہ سمیت یاسین, اتما خیل, شکیل احمد, بختیار خان, فہیم خان اور دیگر نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی ملکی آئین کی خالق جماعت ہے, جس نے ملک کی باقی تمام
तमाम सियासी जमातों को साथ मिलाया और ऐसी तारीख रकम की कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने भी मुल्क की सियासत में जमहूरी रवायात के मुताबिक इक़्तिदार और अपोजिशन का किरदार निभाया। आज भी मुल्क को दुरुस्त सिमत देने के लिए ज़रूरी है मुल्क को आइन और कानून के मुताबिक चलाया जाए और पीपल्स यूथ ऑर्गेनाइजेशन का हर नौजवान बिलावल भुट्टो जरदारी की सियासी जदोजहद में उनके साथ खड़ा है। तकरीब के इख्तिताम पर केक भी काटा गया।